6 दिसंबर 1992 यानी 1992 में अयोध्या के मकाम पर सुबह सवेरे कई लाख हिंदू बाबरी मस्जिद के पास ज़ाहरी तौर पर एक मंदिर का संग बुनियाद रखने के लिए जमा हुए, लेकिन इसके बाद वहां पर मौजूद मीडिया की मदद से दुनिया भर में मौजूद करोड़ों लोगों ने जो बराह रास्त मनाजर देखे वो इससे बहुत मुख्तलिफ थे। अयोध्या में हजारों की तादाद में लोगों ने बाबरी मस्जिद पर हमला कर दिया और वो इसे शहीद करने लगे। आज भी इस हमले की वीडियोस यूट्यूब पर नहायत आसानी के साथ दस्तयाब हैं, और अगर आप ये पुरानी फोटोज और वीडियोस देखें तो आपको बाबरी मस्जिद के मीनार पर कुछ लोग नजर आएंगे जो मुख्तलिफ औजार की मदद से मस्जिद के मीनार को तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इन्हीं लोगों में से दो दोस्त हैं, इनमें से एक का नाम है बलबीर सिंह और दूसरे का नाम है जोगिंदर पाल। इस वक्त जज्बात से मगलूब होकर इन दोनों दोस्तों ने दूसरे लोगों के साथ मिलकर मस्जिद को शहीद करने में भरपूर किरदार अदा किया। लेकिन फिर आने वाले दिनों में ऐसा क्या हुआ कि ये लोग न सिर्फ अपने मजहब को छोड़ गए बल्कि उन्होंने वही मजहब इख्तियार कर लिया जिस मजहब की इबादत गाह को चंद रोज पहले तक ये लोग तोड़ने वालों में शामिल थे, यानी ये दोनों लोग मुसलमान हो गए। और सिर्फ यही नहीं बल्कि बलबीर सिंह इस्लाम कबूल करने के बाद एक शहीद की गई बाबरी मस्जिद के बदले में 100 मसाजिद को नए सिरे से तमीर करने या फिर तबाहशुदा मसाजिद को दोबारा से बनाने के मिशन पर लग गए। बलबीर सिंह और इनके दोस्त जोगिंदर पाल के साथ बाबरी मस्जिद को शहीद करने के बाद ऐसा क्या हुआ कि वो लोग इस्लाम कबूल किए बगैर ना रह सके। अगले चंद मिनट हम इसी पर बात करेंगे। मस्जिद को शहीद करते वक्त बलबीर सिंह दूसरों के साथ मिलकर जो नारा लगा रहे थे वो था, पहले लेंगे बाबरी फिर इनके दिन है आखिरी। लेकिन वो बताते हैं कि उससे पहले पूरे जिस्म में एक डर और अजीब सी कंपन पैदा हुई। पहले लेंगे बाबरी फिर इनके दिन आखिरी, ये नारा लगा रहे हैं लेकिन उसमें जहन नजर नहीं आ रहा। जिस्म में ऐसा लग रहा था कि हम शायद दुनिया के साथ धोखा कर रहे हैं। अगरचे मुश्तइल हजूम के साथ मिलकर उन्होंने बाबरी मस्जिद के मीनार पर कई कुदाल मारे। पहला कुदाल मारते वक्त वो बहुत पुरजोश थे और उन्होंने पूरे जोर के साथ कुदाल को मारा, लेकिन फिर दूसरा कुदाल मारते वक्त इनकी हिम्मत जवाब दे गई और जब वो तीसरा कुदाल मारने लगे तो इनके बाजू ने काम करना छोड़ दिया और इनको महसूस होने लगा कि इनके जिस्म में जान बाकी नहीं रही। वो शाम तक वहां पर दूसरे हजूम के साथ मौजूद रहे, लेकिन दिल में इन्हें खौफ आने लगा कि कोई मुसलमान बाद में इन्हें पहचान लेगा और इसे किसी भी वक्त पकड़कर मार डालेगा। जब बलबीर सिंह अपने दोस्त जोगिंदर पाल के साथ वापस अपने इलाके में पहुंचे तो आरएसएस, जो कि हिंदुओं की एक इंतहा पसंद तंजीम है, इसके लोगों की तरफ से बलबीर सिंह और इसके साथी का इस्तकबाल किया गया और इनको इलाके में एक हीरो के तौर पर पेश किया गया। सिर्फ यही नहीं, बलबीर सिंह और इनका दोस्त जोगिंदर पाल मस्जिद शहीद करने के बाद वहाँ से कुछ ईंटें फतह के निशान के तौर पर अपने इलाके में लेकर गए। चनाचे आरएसएस की तरफ से मस्जिद की इन ईंटों पर बाकायदा पेशाब करके इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर लोगों ने फतह का जश्न मनाया। याद रहे कि ये आरएसएस का स्कूल ही था जहां पर हिंदू इंतहा पसंद जहनियत रखने वाले लोगों को इस बात पर उकसाया जाता था कि कैसे मुसलमान हुक्मरानों ने जुल्म करके एक मंदिर की जगह पर बाबरी मस्जिद की तमीर कर दी थी और अब ये हिंदुओं पर लाजिम है कि वो इस मस्जिद को शहीद करके दोबारा इसकी जगह पर मंदिर बनाएं। फतह के इस जश्न के बाद जब बलबीर सिंह अपने घर वापस पहुंचे तो वहां पर मंजर बहुत अजीब था। अगरचे बलबीर सिंह के घर वाले बैक वक्त हिंदू और सिख मजहब से ताल्लुक रखते थे, लेकिन वो ज़हनी तौर पर सेकुलर थे, इसलिए उन्होंने बलबीर सिंह के इस इक़दाम को सख्त नापसंद किया और बलबीर सिंह के वालिद ने इसे इसी वक्त घर से निकाल दिया। इस वक्त बलबीर सिंह को दूसरा धचका लगा क्योंकि वो अपने आप को हीरो समझ रहे थे, लेकिन इनके वालिद ने इन्हें एहसास दिलाया कि किस तरह उन्होंने एक हीरो नहीं बल्कि एक मुल्क दुश्मन इंसान का किरदार अदा किया है। घर से निकाले जाने के बाद बलबीर सिंह के पास रहने के लिए कोई जगह नहीं थी, चनाचे वो खेतों, खलियानों या फिर पुरानी इमारत में छुपकर अपनी जिंदगी के दिन गुजारने लगा, क्योंकि वो मुसलसल इस खौफ में मुब्तला था कि कोई ना कोई मुसलमान इसे पहचान लेगा और इसे जान से मार डालेगा। दूसरी तरफ बलबीर सिंह के दोस्त जोगिंदर पाल के घर वालों ने एक कौमी हीरो के तौर पर अपने बेटे का इस्तकबाल किया। चनाचे जोगिंदर पाल अपने इस कारनामे को रोजाना याद करने के लिए मस्जिद से लाई गई ईंटों को बाथरूम के तौर पर इस्तेमाल करने लगा और रोजाना इन पर पेशाब करने लगा। दरअसल वो अपने इस काम से खुद को ज़हनी तौर पर मुतमिन करना चाह रहा था, क्योंकि कहीं न कहीं वो भी इसी खौफ में मुब्तला था जिसका सामना बलबीर सिंह कर रहा था। लेकिन शहीद की गई मस्जिद की ईंटों पर पेशाब करना भी जोगिंदर पाल को मुतमिन नहीं कर सका और इसका ज़हनी तवाज़ुन रोज बरोज बिगड़ने लगा। सूरत हाल यहाँ तक पहुँच गई कि इसने गाँव की खवातीन के साथ छेड़छाड़ शुरू कर दी, जिसके नतीजे में कई दफा गाँव वालों ने इसकी मार कटाई की। इस तरह बाबरी मस्जिद को शहीद करके हीरो बनने वाला एक शख्स जिल्लत के गड्ढे में उतरने लगा। बलबीर सिंह चंद दिन बाहर गुजारने के बाद जब दोबारा अपने घर गया तो इसे पता चला कि इसके वालिद इंतकाल कर चुके हैं और इनके इंतकाल की वजह इनका यही गम था कि इनका बेटा मजहब के नाम पर दूसरे मजहब की तजलील का सबब बना। चनाचे इसके घर वालों ने फिर से इसे धक्के देकर घर से बाहर निकाल
ڈال دیا۔ دوسری طرف جوگندر پال جو کہ بلبیر سنگھ کا دوست تھا، اس کو اس کے گھر والوں نے ڈاکٹر اور ہندو جوگی یا پھر منتر پڑھنے والوں کو دکھایا، لیکن کسی سے بھی اس کا علاج نہیں ہو پایا اور اس کی حالت اتنی خراب ہو گئی کہ اسے زنجیروں سے باندھ کر رکھا جانے لگا۔ جب بھی اسے کوئی کپڑا پہنایا جاتا تو وہ اسے پھاڑ کر ننگا ہو جاتا اور ہمیشہ چلاتا رہتا۔ جب اس کے گھر والے ڈاکٹروں اور ہندو پجاریوں کے علاج سے مایوس ہو گئے تو کسی نے انہیں مشورہ دیا، چونکہ مسلمانوں کی مسجد کو شہید کرنے کے بعد یہ اس حالت کو پہنچا ہے تو کیوں نہ اسے کسی مسلمان مولوی ہی سے دم کرایا جائے۔ چنانچہ کسی مسلمان مولوی کی تلاش شروع ہوئی، لیکن یہ اپنے علاقے میں کوئی بھی مسلمان مولوی کو نہ ڈھونڈ سکے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ فسادات کے خوف سے اس علاقے میں جو بچے کچھ مسلمان تھے وہ تمام دوسرے علاقوں میں ہجرت کر گئے تھے۔ پھر کسی نے انہیں مسلمان عالم کلیم صدیقی کے بارے میں بتایا۔ چنانچہ کلیم صدیقی نام کے مسلمان عالم کی تلاش شروع ہوئی اور یہ لوگ انہیں ڈھونڈتے ہوئے دلی تک چلے آئے۔ یہاں دلی میں مولانا کلیم صدیقی کسی جلسہ گاہ میں تقریر کرنے کے لیے تشریف لائے اور جیسے ہی مولانا جلسہ گاہ میں پہنچے تو جوگندر پال کے والد جگدیر سنگھ مولانا کے قدموں میں لپٹ گئے کہ میرے بیٹے کو ٹھیک کر دیجیے۔ مسلمان عالم کلیم صدیقی نے انہیں بتایا کہ مسلمان مذہب میں کسی کے بھی سامنے جھک کر اس کے پاؤں چھونے کی اجازت نہیں ہے، لیکن جب جوگندر پال کے والد نے بابری مسجد کو شہید کرنے اور پھر اس کی اینٹوں پر پیشاب کرنے کے بعد سے اب تک بیٹے کی موجودہ حالت کے بارے میں بتایا تو اس پر مولانا کلیم صدیقی نے ان کی رہنمائی کرتے ہوئے بتایا کہ آپ نے جس کا گھر یعنی مسجد جو کہ اللہ کا گھر ہے اس کو توڑا ہے تو اسی سے معافی مانگے۔ دوسری طرف انہوں نے اپنے جلسے میں تقریر کرتے ہوئے بھی مسلمانوں سے کہا کہ اس مسجد کو توڑنے میں صرف یہ ہندو ہی قصوروار نہیں ہے بلکہ ہم بھی قصوروار ہیں، کیونکہ ہم نے ان لوگوں کو اسلام سے متعارف نہیں کروایا اور انہوں نے اپنی مذہبی انتہا پسندی میں آ کر یہ اقدام اٹھایا، اور وہاں پر انہوں نے اجتماعی طور پر جوگندر پال کی صحت یابی کے لیے دعا کروائی، اور یہیں پر وہ معجزانہ کام ہوا جو کہ نہ صرف جوگندر پال اور اس کے والد کے قبول اسلام کا سبب بنا بلکہ بلبیر سنگھ بھی اس کی وجہ سے مسلمان ہو گیا۔ ہوا یوں کہ مولانا کلیم صدیقی نے ایک بار بھی نہ تو جوگندر پال کو دم کیا اور نہ ہی اسے معائنہ کے لیے، بلکہ صرف ان کی اجتماعی دعا کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے جوگندر پال کو اس ذہنی اذیت سے جس میں وہ مبتلا تھا نجات دے دی اور وہ اچانک سے صحت یاب ہو کر بالکل نارمل انسانوں کی طرح باتیں کرنے لگا۔ جب جوگندر پال کے والد نے دیکھا کہ کچھ دیر پہلے تک ان کا بیٹا جو چلا رہا تھا اپنے جسم پر کوئی بھی کپڑا پھاڑ دیتا تھا اور اس کو قابو کرنے کے لیے زنجیروں میں جکڑنا پڑتا تھا، اب بالکل ایک نارمل انسان نظر آ رہا تھا۔ چنانچہ جوگندر پال کے والد اور خود جوگندر پال نے اسی وقت اسلام قبول کرنے کا ارادہ ظاہر کیا۔ دوسری طرف بلبیر سنگھ اپنے اسی خوف میں مبتلا یہاں وہاں چھپ کر اپنی زندگی گزار رہا تھا جب اس کی دوبارہ ملاقات جوگندر پال سے ہوئی اور انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے وہ مسلمان ہو چکے ہیں۔ بلبیر سنگھ نے بھی اس مسلمان عالم سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا، چنانچہ وہ چند دن تک ان کے مدرسے میں رہ کر اسلام اور اس کے پیغام کو سمجھنے لگا۔ پھر اس نے بھی اسلام قبول کر لیا اور وہ بلبیر سنگھ سے محمد عامر ہو گیا، یعنی اس نے اپنا نام محمد عامر رکھا۔ اس کے بعد بلبیر سنگھ یعنی موجودہ محمد عامر نے ایک اسلامی مدرسے میں داخلہ لے لیا اور اسلام کے بنیادی عقائد اور تعلیمات کو سمجھنے لگا۔ 4 سال تک اسلامی مدرسے میں تعلیم حاصل کرنے کے بعد محمد عامر نے کچھ عرصہ تک ایک مدرس یعنی استاد کے طور پر خدمات انجام دی، لیکن وہ ابھی بھی پوری طرح سے مطمئن نہیں تھے۔ چنانچہ انہوں نے ایک شہید کی گئی مسجد کے بدلے میں 100 تباہ شدہ مساجد کو ٹھیک کرنے یا پھر نئے سرے سے مساجد تعمیر کرنے کے پختہ ارادہ کا اظہار کیا اور وہ دوسرے چند لوگوں کے ساتھ مل کر اپنے اس مشن پر لگ گئے۔ ایک حالیہ انٹرویو میں محمد عامر جو کہ اب بوڑھے ہو چکے ہیں، انہوں نے بتایا کہ وہ اب تک 91 یعنی 91 مساجد تعمیر کر چکے ہیں اور وہ اپنے مشن کے تحت 100 مساجد کو تعمیر کرنے کے بہت قریب ہیں۔